अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रेडियो कतर आपसे मुखातिब है। सैफुर रहमान से आज का दूसरा नशरिया समाअत फरमाइए। इब्तिदा में अहम खबरों का खुलासा। साहिब इस्मु अमीर और लीबिया की सदारती काउंसिल के सरबराह के दरमियान टेलीफोन पर इलाकाई और बैनुल अक़वामी हालात और बतौर ख़ास लीबिया की सूरत हाल पर बातचीत की गई है। इंसानी तिजारत की रोकथाम, मजदूरों के तहफ़्फ़ुज़ और दहशतगर्दी का मुकाबला करने के मामले में कतरी कोशिशों की तारीफ की जा रही है। मुल्क में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद में वाज़ेह कमी आ गई है और इस पर वबा पर काबू पाने की जबरदस्त कोशिशें जारी हैं। और रूस के वजीर खारजा ने कहा है कि वियना मुज़ाकरात में शरीक यूरोपीय ममालिक जाम में एटमी समझौते की शिक़ें तब्दील करने की कोशिश कर रहे हैं। ये था अहम खबरों का खुलासा और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब इस्मु अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने बिरादर मुल्क लीबिया की सदारती काउंसिल के सरबराह डॉक्टर मोहम्मद अल मनफी की जानिब से एक टेलीफोन कॉल वसूल की। टेलीफोन के इस राबते में दोनों बिरादर मुल्कों के बाहमी ताल्लुकात और उन्हें फ़रोग़ देने के वसाइल का जायजा लिया गया। इसके अलावा इस राबते में मुश्तरका दिलचस्पी के मुख्तलिफ इलाकाई और बैनुल अक़वामी मसाइल और ख़ास तौर पर लीबिया के ताज़ा तरीन हालात पर बातचीत की गई। अरब ताल्लुकात से आगे बढ़ते हुए अब कतर के बैनुल अक़वामी और इलाकाई ताल्लुकात की तरफ चलते हैं। कतर ने दोस्त मुल्क जमहूरिया बुरुंडी के 58वें यौम आज़ादी की तकरीब में शिरकत की है। वज़ीर ममलकत डॉक्टर हमाद बिन अब्दुल अजीज अल कुआरी ने इस तकरीब में कतर की नुमाइंदगी की। जमहूरिया बुरुंडी के सदर एवरेस्ट निदाई शीमी ने उनका खैर मकदम किया और मुलाकात की इब्तिदा में वज़ीर ममलकत ने साहिब इस्मु अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी की जानिब से सदर एवरेस्ट निदाई शीमी को खैर सगारी के जज्बात पहुंचाए, जिनमें उनकी सेहत व सलामती और बुरुंडी के अवाम की मजीद तरक्की और खुशहाली की तमन्ना का इजहार किया गया है। जमहूरिया बुरुंडी के सदर ने भी साहिब इस्मु अमीर के लिए इसी किस्म के जज्बात पर मुश्तमिल एक पैगाम वजीर ममलकत के सुपुर्द किया। नायब वजीर आज़म वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल सानी से दोहा में मशरक़ वस्ता में अमन के अमल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के खुसूसी कोऑर्डिनेटर जनाब थोर वेंसलैंड ने मुलाकात की है। इस मुलाकात में फ़िलिस्तीन के मौजूदा हालात, फ़िलिस्तीनियों को इमदाद की फराहमी के तरीक़ाकार और इस बारे में कतर और अक़वाम मुत्तहिदा की मुश्तरका कोशिशों का जायजा लिया गया। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर खारजा ने मुलाकात में फ़िलिस्तीन के मुनसिफ़ाना मसले, बिरादर फ़िलिस्तीनी अवाम के कानूनी हुकूक़, उनके मजहबी हुकूक़ और सन 1967 की सरहदों के मुताबिक फ़िलिस्तीनियों की आज़ाद स्टेट के क़याम के बारे में कतर के मुस्तक़िल मौक़िफ़ पर जोर दिया, जबकि इस फ़िलिस्तीनी स्टेट का दारुल हुकूमत अल कुद्स हो। जनाब थो वेंसलैंड ने कतर की कोशिशों पर उसका शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि इन कोशिशों के नतीजे में गजा की पट्टी में फायरबंदी पर अमल हुआ है। तो कतर मसला फ़िलिस्तीन की मदद करने वाले मुल्कों में सरे फहरिस्त है और वो पूरी फ़िलिस्तीनी सरजमीन में अमन और सुकून को रासिख करने की इलाकाई और बैनुल अक़वामी कोशिशों में पूरी क़ुव्वत के साथ शरीक है। वो वहाँ तामीर की कोशिशों में भरपूर हिस्सा ले रहा है और मुख्तलिफ इंसानी और तरक्याती मंसूबे कायम कर रहा है। गजा की पट्टी की वजारत पब्लिक सर्विसेज और आबादी के अंडर सेक्रेटरी जनाब नाजी सरहान ने रेडियो को दिए गए अपने बयान में कतर की कोशिशों और गजा की पट्टी में उसकी तरफ से दी जाने वाली इमदाद का जिक्र किया है। कतर के फ़ाल यानी एक्टिव बैनुल अक़वामी किरदारों और ख़ास तौर पर
انسانوں کی تجارت کی روک تھام کے لیے اس کی کوششوں اور ملک میں آنے والی افراد قوت یعنی لیبر کے تحفظ کے لیے قطر کی جدوجہد کو سراہا جا رہا ہے۔ امریکہ کی وزارت خارجہ نے انسانی تجارت سے متعلق سن 2021 کی سالانہ رپورٹ جاری کر دی ہے، اور امریکہ کے وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے وزارت ادارتی ترقی و محنت و سماجی امور کے معاون انڈر سیکرٹری برائے امور انسداد انسانی تجارت جناب محمد حسن العبیدلی کو انسانی تجارت کی روک تھام کے ایک چیمپئن کے اعزاز سے نوازا ہے، اور یہ اعزاز ان لوگوں کو دیا جاتا ہے جنہوں نے انسانوں کی تجارت کے خلاف جنگ میں کوئی غیر معمولی کارنامہ سر انجام دیا ہو۔ گلوبل لیگل ریفارم تنظیم کی جنرل کوآرڈینیٹر اور امریکی قانونی ماہر شیری مکارتھی نے دہشت گردی کی روک تھام کی کوششوں اور قطر اور اقوام متحدہ کی پارٹنرشپ کی تجدید کیے جانے کی تعریف کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ دہشت گردی کی روک تھام اور اس کے انسداد کے لیے پارلیمانی شراکت کے ساتھ اقوام متحدہ کے دفتر کا دوحہ میں افتتاح دہشت گردی اور انتہا پسندی کو ختم کرنے کی کوششوں کو فروغ دینے کی ایک اہم بنیاد ہے۔ وزارت صحت عامہ نے آج اعلان کیا ہے کہ ملک میں کورونا وائرس کووڈ-19 کے مزید 64 کیسز اور بیرون ملک سے آنے والے مسافروں میں اس وائرس کے مزید 69 کیسز رجسٹر ہوئے ہیں۔ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ مزید 115 مریض اب صحت یاب ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد قطر میں اس بیماری سے شفا پانے والوں کی تعداد اب 2,20,100 ہو گئی ہے۔ گو قطر میں اب کورونا وائرس کے متاثرین کی تعداد میں واضح کمی آ چکی ہے، لیکن متعلقہ پوری دنیا میں پھیلی ہوئی اس وبا پر قابو پانے کے لیے زبردست کوششیں کی جا رہی ہیں۔ ملک میں متاثرین کی تعداد میں کمی، احتیاطی تدابیر کی پابندی، حفاظتی اقدامات، ویکسینیشن کی مہم کی برقراری اور لوگوں میں اس بیماری کے خطرات سے آگہی اور اویئرنیس کی وجہ سے آئی ہے۔ یہ ایک اطمینان بخش بات ہے، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ وبا ختم ہو چکی ہے اور احتیاطی تدابیر میں کسی طرح کی کوئی کمی کر دی جائے۔ دسیوں فلسطینیوں نے آج نماز جمعہ کے بعد جبل صبیح کی طرف نکالے جانے والے عوامی جلوس میں شرکت کی ہے۔ اس جلوس کا مقصد یہودی آباد کاروں کی جانب سے اس پہاڑی پر ایک یہودی بستی تعمیر کرنے کی کوششوں کے خلاف احتجاج کرنا ہے۔ قابض فورسز نے بیتا نامی قصبے میں احتجاج کرنے والوں کے خلاف آنسو گیس کے گولے اور ساؤنڈ بم استعمال کیے ہیں۔ یہ قصبہ مغربی کنارے کے شہر نابلس کے جنوب میں واقع ہے۔ قابض اسرائیلی فورسز نے شہر غزہ کے جنوب میں فلسطینی گروپوں کے ایک ٹھکانے پر بھی بمباری کی ہے، لیکن ابھی وہاں سے انسانی نقصان کی کوئی اطلاع موصول نہیں ہوئی۔ بیروت کی بندرگاہ میں ہونے والے دھماکے کی تحقیقات کرنے والے جج جسٹس طارق بیطار اب نگران وزیر اعظم حسان دیاب سمیت بڑے سیاستدانوں کو بھی پوچھ گچھ کے لیے بلانا چاہتے ہیں۔ لبنان کی نیشنل میڈیا ایجنسی نے بتایا ہے کہ جسٹس بیطار نے پارلیمنٹ کے نام ایک خط ارسال کیا ہے، جس میں انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ وزیر مالیات علی حسن خلیل، پبلک ورکس کے وزیر غازی زعیتر اور وزیر داخلہ نہاد المشنوق، جو کہ سب کے سب اب سابق وزراء ہیں، ان کی امیونٹی ختم کر دی جائے تاکہ ان سے پوچھ گچھ کی جا سکے اور وہ جہاں کہیں بھی ہوں ان کا پیچھا کیا جا سکے۔ مصر کے وزیر آبپاشی ڈاکٹر محمد عبدالعاطی نے متنبہ کیا ہے کہ پانی کے وسائل میں کمی سے ملک کو بہت بھاری نقصان پہنچے گا۔ انہوں نے کہا کہ اس کمی سے آبادی کے بہت بڑے حصے پر منفی اثرات مرتب ہوں گے، جن میں بہت سی جابز اور ملازمتیں ختم ہو جائیں گی، سوسائٹی میں عدم استحکام آ جائے گا اور مغربی ملکوں اور دوسرے ملکوں کی طرف غیر قانونی نقل مکانی کی ایک بڑی لہر آ جائے گی، اور یا پھر نوجوان دہشت گرد تنظیمیں جوائن کر لیں گے۔
वादे रहे कि बैनुल अक़वामी सलामती काउंसिल सूडान, मिस्र और इथियोपिया के दरमियान तनाज़े पर बहस के लिए अपना एक इजलास बुलाने वाली है, जबकि इन तीनों मुल्कों के मौक़िफ़ों में बहुत ज्यादा दूरियां पाई जाती हैं। और आज के नशरे की आखिरी खबर, यूरोप की तरफ से पहले भी अंदेशों का इजहार किया गया है कि एटमी समझौते को बहाल करने के लिए वियना में होने वाले मुज़ाकरात नाकाम हो जाएंगे। अब इन मुज़ाकरात का अगला दौर शुरू करने की तारीख के हवाले से मुतज़ाद खबरें दी जा रही हैं। रूस के वजीर खारजा सर्गी लैवरोव ने तो ये कह दिया है कि इन मुज़ाकरात में शरीक मगरबी ममालिक ये कोशिश कर रहे हैं कि मौजूदा सूरत हाल से फायदा उठाते हुए इस जामे समझौते की शिकों को तब्दील कर दिया जाए, तेहरान पर नई जिम्मेदारियां डाल दी जाएं। रूस ने यह इशारा भी दिया है कि कुछ फरीकों को मुज़ाकरात का नया दौर शुरू करने के लिए वक्त की जरूरत है। और आखिर में अहम खबरों का खुलासा एक मरतबा फिर।